अस्सलाम वालेकुम जी, मैं ज़िशाद अली चिश्ती अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज मैं ज़रा जो मेरी समझ के मुताबिक या मेरा ओपिनियन है, अकॉर्डिंग टू द माई ओपिनियन, मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ मरियम नवाज़ शरीफ की वापसी, जो उनका इस्तकबाल किया गया, उस पे मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ कि मरियम नवाज़ इलाज करवाने गई 3 से 4 माह पहले लंदन में। ठीक है जी, मान लिया वहाँ पे कोई मामला दूसरा नहीं हुआ, सिर्फ इलाज करवाने गई, माना। वहाँ पे एक खबर आई जी हमें कि उनको चीफ ऑर्गेनाइजर बना दिया गया है नून लीग का, यानी नायब सदर तो वो बना दिया गया है उनको। नवाज शरीफ के बाद पूरी नून लीग को यही संभालेंगी। बहुत अच्छी बात। यानी साद रफीक, शाहिद खाकान अब्बासी, उसके बाद राना सनाउल्लाह, फिर जावेद हाशमी वो बंदा है जिन्होंने जब मुशर्रफ की डिक्टेटरशिप में नवाज शरीफ साहब को जला वतन कर दिया गया था, तो जावेद लतीफ़ वो वाहिद आदमी था जो डट कर खड़ा रहा था। और उसी वक्त उनका मशहूर हुआ था ना कि मैं बागी हूँ। ये बागी का लक भी उन्हें उस मार्शल लॉ में दिया गया था, जब उन्होंने पूरी नून लीग को उस हाल में संभाला था जब कोई बंदा लीड करने के लिए नहीं था। मतलब वो 2-3 लोग थे, जावेद हाशमी, चौधरी निसार और पाकपतन से हमारे मानेका फैमिली के जो मियाँ अता मोहम्मद मानेका है। ये 3 लोग ऐसे थे जिन्होंने पंजाब में और नून लीग को संभाल के रखा था। ठीक है जी, उनको जी पसे पर्दा डाल दें तो इनको बना दिया गया सदर। बहुत अच्छी बात, मतलब मज़ा ही आ गया मुझे। ठीक है, उसके बाद उन्होंने अपनी सर्जरी करवाई, जो वो कह रही थी कि बाल बची उस सर्जरी में, और दुनिया के 2 ममालिक में वो सर्जरी होती है। मुझे समझ नहीं आती कि वो फिर 2 ममालिक, एक यूके होगा और दूसरा गालबन अमेरिका होगा जहाँ से इलाज होता है इनका। बाकी तो किसी मुल्क के पास उतनी टेक्नोलॉजी नहीं है, रशिया के पास तो बिल्कुल नहीं है, तो खैर चाइना के पास भी नहीं है। इन मामलों को ज़रा छोड़े, इस्तकबाल की मुझे वजह समझ नहीं आई कि उनका इतना इस्तकबाल क्यों किया गया। पता नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा। या तो ग़ज़वा हिंद की कोई वो खुशखबरी लेकर आई थी कि ग़ज़वा हिंद होने वाली है, नून लीग जो है वो फ्रंट फुट पे जाके खेलेगी और ग़ज़वा हिंद में जाके वो हिंदुस्तान को लिताड़ेगी। ठीक, फिर दूसरा मामला क्या हुआ? दूसरा मामला ये हुआ जी कि पता नहीं फिर कश्मीर फतह करके आए होंगे या नहीं, तो फीफा वर्ल्ड कप तो लाजमी जीत के आई थी। जितना इस्तकबाल फीफा वर्ल्ड कप से नीचे बात ना करें कि वो करके आई थी, इस वजह से इस्तकबाल। चलें, ये जो मार्क है उन्होंने इनमें से कोई एक मार्का मार लिया, फिर उनका इस्तकबाल करने गए। ठीक है, अवाम मुनासिब अवाम थी। ये जो कहें कि आप अवाम बहुत ज़्यादा अवाम निकल आई थी, ये वाला मामला भी झूठ है, लेकिन मुनासिब अवाम थी। हमारे चैनल के, चूँकि मैं रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, तो हमारे चैनल के कैमरामैन और दूसरे जो थे उनकी ड्यूटी लगी हुई थी रिपोर्टर्स की, उनके साथ जब मेरी बात हुई उन्होंने कहा जी उतनी ज़्यादा आवाम नहीं आई जितनी ये तवक्को कर रहे थे कि मियाँ तेरे जानिसार बेशुमार वाले लोग निकलेंगे। ठीक है, वो आपने देखा जी कि पहले इन्होंने वो एक अल्लाह रखा पेप्सी बुलाया था, बड़ा अच्छा आर्टिस्ट है, उस पर तो खैर बहस नहीं करें। अल्लाह रखा पेप्सी मंगाया था और रात को वो एक और बंदा आया हुआ था, वो जो सिस्टर जी वाला था कि हमारी साहिबा आ रही सिस्टर जी, वो जो कांटा लगा हुई माँ पे डांस कर रहा था बहन की आने की खुशी पे। चले, ये दो, खैर जी इस्तकबाल हो गया, ये सारा मामला समझ में आ गया कि जी इस्तकबाल उनका कर दिया, इतनी ज़्यादा आवाम आ गई, बेहतरीन काम हो गया। एक हवा बना दी गई मरियम नवाज़ की कि जी कि मरियम नवाज़ आई हैं, लोग मायूस थे। और मायूस भी किन से थे? इमरान खान से थे, जो अपोजिशन में बैठा हुआ है, जो एक टांग पे प्लस्तर लगवा के गोलियां खा के जमान पार्क में बैठा हुआ, उससे आवाम मायूस हो चुकी है, क्योंकि उसने 8 माह में कुछ नहीं किया। उसने पेट्रोल जो है वो 222 पे पहुंचा दिया था, कि इस वजह से मरियम नवाज़ आई हैं और कौम की मायूसी जो है वो ख़त्म हुई है, वो मरियम नवाज़ के साथ अब जाएंगी। लेकिन क्या बेहतरीन शहबाज शरीफ साहब और इसाक डार की, मैं कहता हूँ माँ सदके जाए इनकी बात पे, क्या कमाल कर दिया उन्होंने। अगले दिन ही 35 रुपए बढ़ा दिया। मतलब जो नून लीग की हवा इनके बकौल बन रही थी कि जी अवाम हमारे साथ है, अवाम का अभी भी हम पे एतमाद है, अवाम कॉन्फिडेंस है, हमारे बारे में कॉन्फिडेंट है, अगले दिन ही 35 रुपए का ऐसा छक्का मारा है या ऐसा यॉर्कर पड़ा है
کہ نون لیگ تو بولڈ ہوگی. مطلب رات کو سارے سوئے ہیں کہ مریم نواز زندہ باد، مریم نواز زندہ باد، شسٹر جی زندہ باد. اگلے دن شسٹر جی کو یہ تحفہ ملا کہ پیٹرول 250 روپے ہو گیا. مطلب یہ کیا ہوئی کمال. مطلب جو آپ کے بقول ہوا بن رہی تھی وہ ہوا تو سوئی گیس بھی ثابت نہ ہوئی. مطلب وہ جو آپ طوفانی ہوا سمجھ رہے تھے وہ تو باد نسیم بھی ثابت نہیں ہوئی. صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بھی ثابت نہیں ہوئی. وہ تو سارا آپ کا بنایا جو کام تھا وہ تو خراب ہو گیا. اور پھر آپ نے کوئی اس کا احتجاج بھی نہیں کیا. مطلب عوام کو جتنا بہترین چونا یہ پارٹیز لگا رہی ہیں، ساری پارٹیز سمیت خان صاحب کے، ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کے ہم اختلاف ان سے کم کیوں کرتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. مطلب اگر ہمارے پاس اس وقت اچھی چوائس ہو کوئی تو ہم عمران خان کی وہ سپورٹ نہ کریں. مسئلے بے شمار ہیں. اب عمران خان کو جو تھوڑی بہت ہی سپورٹ عوام کی ملتی ہے یا ایج ملتی ہے وہ اس وجہ سے لیک آف لیڈرشپ کی وجہ سے. ہمارے ہاں قیادت کا ایک فقدان پیدا ہو چکا ہے. قیادت نہیں ہے ہمارے پاس. اگر وہ قیادت ہو ہمارے پاس تو لوگ پھر عمران خان کو سپورٹ نہ کریں، لوگ ان کی طرف جائیں. معاملہ صرف یہ ہے. اور جتنے چونے آپ نے بہترین لگا لیے بسم اللہ لگاتے جائیں. یہ قوم بھی بہت تگڑی قوم ہے، مجال ہے جو نکلے. اگر کوئی غلامی سے بھی اگلا لیول ہوگا نا تو اس قوم کا ہوگا. یہ قوم آپ چھوڑ دیں گے باہر نکلے گی. یہ قوم تو وہ قوم ہے جی کہ بندے بتا دو اسی پیٹرول پوالے سے. مطلب وہ ایک جگہ کی وہ چھوٹی مثال تھی نا، بادشاہ نے کہا کہ وزیر سے پوچھا کہ میری رعایا مجھ سے خوش اتنی زیادہ ہے، یہ مجھ سے کبھی کوئی معاملات مانگنے کے لیے نہیں آئی، کبھی کوئی مدد مانگنے کے لیے نہیں آئی. وزیر نے کہا آپ اس طرح کریں کہ ان پہ ٹیکس لگا دیں. انہوں نے ٹیکس لگا دیا، 2 روپے ٹیکس. پھر نہیں نکلی. پھر اس نے کہا وزیر کوئی آیا نہیں مجھ سے مدد مانگنے کے لیے، فریادی نہیں آیا. اس نے کہا آپ 10 روپے ٹیکس لگا دیں. وہ 10 روپے ٹیکس لگ گیا. پھر نہیں آئی. انہوں نے کہا 20 روپے ٹیکس لگا دیں اور ساتھ 10 جوتے رکھ دیں. اس نے 20 روپے ٹیکس لگا دیا بادشاہ نے اور ساتھ 20 جوتے رکھ دیے. اگلے دن آگے جی فریاد لے کر. بادشاہ بڑا خوش ہوا کہ یار فریادی آ گئے، اب یہ مجھ سے کہیں گے کہ آپ ٹیکس ہٹائیں. اس نے کہا بادشاہ سلامت عرض یہ ہے کہ ہم نے کام پہ جانا ہوتا ہے، ہمیں بڑی لیٹ ہو جاتی ہے. آپ اس طرح کریں کہ 5 بندے جو ہیں وہ مزید بڑھا دیں کیونکہ ہمیں جوتے کھاتے ہوئے ٹائم لگ جاتا ہے. تو اسی لیے یہ قوم بھی ان کو ٹائم لگ جاتا ہے لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں، اس لیے پیٹرول پمپ آپ بڑھا دیں. پرائز چاہے آپ نے جو رکھنی ہے رکھیں لیکن بندے بتا دیں اسی. تو اس قوم کا اللہ ہی حافظ ہے. اس پہ بھی کسی دن ڈیٹیل بات کریں گے کہ اس قوم کو ترکیوں کی طرح، ٹرکش کی طرح غیرت کیوں نہیں آتی، اس قوم میں ایرانیوں کی طرح غیرت کیوں نہیں ہے، یہ کیوں نہیں باہر نکلتا. اس پہ بھی کسی دن پھر بات کریں گے. فی الحال اس ولاگ سے اجازت دیجیے. اللہ نے